वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन। आओ कुरान समझें, वो भी आसान तरीके से। इसके पहले कोर्स के दूसरे सबक के साथ आज हम यहाँ मौजूद हैं और इंशाअल्लाह हम इसमें कुरान के बहुत सारे अल्फाज को समझेंगे और साथ साथ नमाज को भी समझेंगे। आप कह सकते हैं कि नमाज के जरिए से हम कुरान को समझने जा रहे हैं। ठीक है। सो आप सब जानते हैं कि चैप्टर 1 हम लास्ट वीक मुकम्मल कर चुके हैं फ्राइडे को, और उसके बाद मंडे को फिर से रिपीट हुआ था। एट दैट टाइम वी हैव completed chapter 1A and 1B. अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम हैविंग रिकॉर्डिंग्स एज वेल। वो लोग जिन्होंने कंप्लीट नहीं किया उनको रिकॉर्डिंग्स उनके साथ शेयर की जा सकती हैं। अभी हम चैप्टर 2A की तरफ जा रहे हैं। आप पूरे इन्हमाक से, पूरी तवज्जो के साथ इस चैप्टर को ज्वाइन कीजिए और बराए मेहरबानी बाकी तमाम कामों को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आपकी पूरी तवज्जो होगी तो ट्रस्ट मी आपको मे बी 80 to 90% चीजें अभी समझ में आ जाएं और याद हो जाएंगी। समझ तो ऑब्वियसली आएंगी, याद भी हो जाएंगी। ठीक है। और आपको बाद में 10-15 मैक्सिमम 20 मिनट्स चाहिए होंगे चीजों को रिवाइज करने में। सो इंशाल्लाह हम इसको लेकर आगे चलते हैं। इस सबक में एक्चुअली हम सीखेंगे सूरतुल फातिहा की पहली 3 वर्सेस और ग्रामर के कुछ इम्पोर्टेंट पार्ट्स, नुकाते तालीम यानी शौक, यानी कुछ मोटिवेशनल बातें होंगी जो हमें मोटिवेट करेंगी। इस सबक में 15 नए अल्फाज हैं जो कुरान में तकरीबन 1319 बार आए, 1390 टाइम्स। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि आपको इस कोर्स की जो डिजाइनिंग है वो किस कदर अमेजिंग है कि आपको कुरान के 1390 अल्फाज याद करने के लिए सिर्फ इस सबक में 15 बेसिक वर्ड्स सीखने हैं। सुभान अल्लाह। सबक नंबर 2 के खत्म होने तक इंशाअल्लाह हम टोटल चैप्टर 1 और चैप्टर 2 के 27 वर्ड्स सीख चुके होंगे जो कुरान में 8638 टाइम्स आए हैं। कुरान में कुल तकरीबन 4500 अल्फाज हैं जो तकरीबन 78,000 बार आए हैं। 78,000 एक्चुअली तकरीबन मुकम्मल अल्फाज हैं कुरान के जिनका हम यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। सो सुभान अल्लाह, सूरतुल फातिहा वो सूरा है जो फजाइल से, फजीलतों से भरपूर है, ये हम सब जानते हैं। और कुछ तो इसकी फजीलत ऐसी खास है कि कुरान की तरतीब में इसको सबसे पहले रखा गया। सबसे पहली मुकम्मल सूरत है ये कुरान की, राइट। इसके अलावा ये इस कदर अहम है कि हम इसको अपनी नमाज की हर रकत में पढ़ते हैं और हर रकत में इस सूरा को पढ़ने का हुक्म है, ये फर्ज है। जैसा कि सूरह फातिहा के बाद हम सूरतुल इखलास पढ़ सकते हैं, कुरान की कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं, लेकिन सूरतुल फातिहा को किसी और सूरा से रिप्लेस नहीं किया जा सकता। ठीक है। तो इससे अंदाजा होता है कि ये सूरा बहुत ज्यादा अहमियत और फजीलत की हामिल है। प्लीज अपने वीडियोस बंद कर लीजिए। राइट। पिछले चैप्टर में मैम हिना प्लीज अपनी वीडियो चेक कर लीजिए आप। ओके। लास्ट चैप्टर में तावुज़ और सूरतुल फातिहा के अल्फाज जो हमने सीखे थे वो 9,000 टाइम्स कुरान में आए हैं। आई एम रियली सॉरी, लेकिन मुझे फिर कहना पड़ रहा है। मैम हिना सईद प्लीज अपनी वीडियो आप ऑफ कर लीजिए जी। राइट। सो तावुज़ जो कि हमने चैप्टर 1 में कंप्लीट किया था और अभी हम सूरह फातिहा का आगाज कर रहे हैं। सो तमाम वो अल्फाज जो सूरह फातिहा में हैं और तावुज़ में हैं, अगर आप उसको समझ लेंगे तो इसका मतलब है कि आपको कुरान के 9,000 लफ्ज समझ आ जाएंगे। ये किस कदर अमेजिंग बात है कि इतनी छोटी सी सूरा और तावुज़ के बाद आपको 9,000 लफ्ज आते होंगे। तो आइए बाकायदा आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम। आप देख सकते हैं कि तावुज़ हम पहले सीख चुके हैं। उसके बाद बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और अर्रहमान अर्रहीम, ये 3 सूरह फातिहा की वर्सेस हैं। सो एक इंफॉर्मेशन में मैं मजीद इजाफा कर दूं, वो ये है कि बिस्मिल्लाह को भी सूरह फातिहा की ही एक आयत कंसीडर किया जाता है। ठीक है, तो इस हिसाब से आज हम 3 आयत को बखूबी समझने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमारे आसान तरीके से समझने के लिए पूरी जो तस्मिया यानी बिस्मिल्लाह है, इसको 4 हिस्सों में अलग अलग तकसीम किया गया है ताकि हम बाआसानी लफ्जों की मदद से इस आयत को समझ सकें। बिस्मी नाम से अल्लाह ही अल्लाह के, अर्रहमान जो बहुत मेहरबान, अर्रहीम रहम करने वाला है। तो बिस्मिल्लाह सब जानते हैं और ये जो इसकी बेसिक ट्रांसलेशन मैंने बताई वो भी मैक्सिमम लोग जानते हैं, लेकिन आज जितनी डेप्थ में आप सीखेंगे, नेक्स्ट टाइम व्हेनेवर यू विल रिसाइट बिस्मिल्लाह, आप हैरान होंगे कि आपके बिस्मिल्लाह पढ़ने में किस कदर फील होगी, किस कदर एहसास होगा और आपको किस कदर अहमियत महसूस होगी बिस्मिल्लाह की। सो आइए हम इसको समझते हैं। बिस्मी एक्चुअली ये 2 लफ्ज हैं जिनको जोड़ा गया है बी से, ठीक है, इस्म नाम, उनको जोड़ दिया गया तो बन गया बिस्म, बिस्मी नाम से। इस्म एक नाम को कहते हैं और अगर नाम ज्यादा हो यानी नेम्स हो तो अरबी में कहते हैं अस्मा, जो कि हम अपनी गर्ल्स का नाम भी रखते हैं और ये वर्ड कुरान में 39 टाइम्स आया है। ठीक है, सो इस तरह की इंफॉर्मेशन भी आपको मिलती रहेगी। हम सब जानते हैं अल अस्माउल हुस्ना अल्लाह के बेहतरीन नाम, यानी हसीन तरीन नाम, खूबसूरत तरीन नाम। ठीक है, क्योंकि अल्लाह के नामों से ज्यादा खूबसूरत नाम कोई नहीं हो सकते। और अल्लाह क्या है? अल्लाह हमारे रब का पर्सनल नेम है, जाती नाम। बाकी जो भी नाम है वो एट्रीब्यूटिव है, वो सिफाती नाम है, लेकिन अल्लाह जाती नाम है। ठीक है, अर्रहमान का मतलब है जो बहुत मेहरबान। जैसे कि अभी में डिफरेंट अल्फाज इस्तेमाल हुए इसी अंदाज में, जैसे गदबान शदीद गुस्से में। ठीक है, गजब गुस्से को कहते हैं ना, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम गुस्सा हो तो मीन्स गदबान शदीद गुस्से में। तो इसी तरह से गदबान, रहमान शदीद रहम करने वाला, पुरजोश रहम करने वाला, इंटेंसली मर्सीफुल। और ये एट्रीब्यूटिव नेम, ब्यूटीफुल नेम कुरान में 57 टाइम्स रिपीट हुआ है। ठीक है, अगर हम लास्ट वर्ड को समझें जो है अर्रहीम रहम करने वाला, इसमें तसलसल का इशारा है। जैसे कि रहमान में शिद्दत बताई जा रही है कि अल्लाह के रहम करने की शिद्दत बेपनाह है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला बेपनाह रहम करते हैं। इसी तरह रहीम में बताया जा रहा है कि अल्लाह की जो रहमत की सिफ्त है ये मुसलसल है, तसलसल की तरफ इशारा हो रहा है। जैसे हम कहते हैं अगर किसी शख्स को कहा जाए जमील या कोई खातून हो तो कहा जाए जमीला, उससे यह पता चलेगा कि वो है ही खूबसूरत। ये नहीं कहा जा रहा कि वो अभी अभी खूबसूरत लग रहे हैं, बल्कि वो है ही खूबसूरत, राइट। इसी तरह करीम का मतलब है अच्छे अखलाक वाला। तो ये वो नहीं होगा जो कल तो अब्यूज कर रहा था किसी को, के साथ बदअखलाकी से पेश आ रहा था, आज वो अच्छे अखलाक वाला है तो हम करीम कहेंगे। बल्कि करीम उसको कहा जाता है जिसकी ये आदत हो, जिसकी ये खसलत हो, ये खूबी हो। ठीक है, सो इसी तरह जमील, करीम, रहीम। रहीम का मतलब है वो जो मुसलसल रहम करने वाला है, जो कल भी रहम करता था, आज भी रहम करता है और फ्यूचर में भी रहम करेगा। ठीक है, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह की रहमत की जो खूबी है उसको इस तरह बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन किया गया है बिस्मिल्लाह में। अब प्लीज बहुत ही दिल के साथ इस बात को समझने की कोशिश करें। अगर अर्रहमान और अर्रहीम के दरमियान में वाह आ जाता ना, कि बहुत ज्यादा रहम करने वाला और मुसलसल रहम करने वाला, तो कितना खूबसूरत मानी था। लेकिन यहाँ वाव ना लगाकर इन दोनों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट किया गया है, यानी हम इनको एक साथ जोड़कर उसका मानी समझेंगे। अर्रहमान अर्रहीम जो शदीद रहम करने वाला और मुसलसल रहम करने वाला है। सो इसका मतलब ये है कि यहाँ रहमत के जोश को, रहमत की शिद्दत को, रहमत की के तसलसल से यानी कॉन्टिन्यूटी से कि रहमत मुसलसल बरस रही है, उसके साथ ज़रब दी जा रही है।
اور آپ جانتے ہیں جب کسی چیز کو دوسری سے ضرب دی جائے تو وہ کس قدر بڑھ جاتی ہے. سو سبحان اللہ, اللہ کی رحمت ہم پر ہر وقت ایسے ہی ہے جیسے کوئی موسلا دھار تیز بارش برس رہی ہو. آپ امیجن کریں, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بارش بہت ہی تیز ہوتی ہے اور کچھ ٹائم کے لیے وہ رک نہیں رہی ہوتی اور مسلسل اس کی آواز سن رہے ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ دیکھو کتنی تیز بارش ہے جو رکنے کا نام نہیں لے رہی. سو اللہ کی رحمت ایکچولی ہر وقت ہم جاگتے ہیں یا سوتے ہیں ہم پر ایسے برس رہی ہے جیسے کہ موسلا دھار بارش شدت سے برس رہی ہو اور مسلسل برس رہی ہو. سبحان اللہ. بات ہمارے سمجھنے کی ہے کہ ہم اس بات کو سمجھنا ہی نہیں چاہتے. ہم محسوس ہی نہیں کرتے کہ ہمارے پاس کیا کچھ موجود ہے, کس قدر مہربانیاں ہو رہی ہیں. صرف ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, سوچتے ہیں, ذکر کرتے ہیں جو کوئی چیز ہمارے پاس نہیں ہوتی اور ہم اس پر گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. سو یہاں بسم اللہ میں بہت ہی اسٹارٹ میں قرآن کے اللہ تعالیٰ یہ بات ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں کہ میری رحمت اس قدر ہے. سبحان اللہ. تو اللہ کے نام سے ہم اپنا کوئی بھی کام جب شروع کرتے ہیں تو وہ اللہ کے نام سے جو شدید رحم کرنے والا ہے اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللہ اکبر, کس قدر خوبصورت ٹرانسلیشن ہے. تو ہم نے کیونکہ تسمیہ کا مطالعہ کیا اور اس کورس کی ایک بہت ہی بہترین ٹیکنیک آپ کے سامنے ہے جو کہ تصور اور احساس ہے. اس وقت آپ نے تصور کرنا ہے پورے احساس کے ساتھ. کیا سب سے پہلے اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ جو ہم نے اللہ کی رحمت کا ذکر کیا, یا اللہ تیری رحمت ہم پر بے پناہ ہے, ہمیں اس کو ایکنالج کرنے کی توفیق عطا فرما کہ ہم اس کو مانیں اور تیرا شکر ادا کریں, اور اسی طرح ہم پر اپنی رحمتیں ہمیشہ برساتا رہے. ٹھیک ہے. پھر احتساب بھی کیجیے اپنی اپنی سمجھ کے مطابق کہ بسم اللہ کی ٹرانسلیشن سے آپ اپنا احتساب کیسے کر سکتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل جو میں احتساب کرتی ہوں وہ یہ ہے کہ اس قدر مسلسل رحمتیں برس رہی ہیں, ہم سو بھی جاتے ہیں لیکن وہ رب سوتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. جیسے ہمارا ہارٹ جو بیٹ کر رہا ہے کنٹینیوسلی, کیا ہم اس کو بیٹ کر رہے ہیں, کروا رہے ہیں؟ نہیں. جو سانس ہم انہیل کرتے ہیں آکسیجن, ہم خود کر رہے ہیں؟ نہیں. ہم سو جاتے ہیں لیکن وہ جاگتا ہے اور وہ کنٹینیوسلی ہم پہ رحم کرتا ہے, ہماری کیئر کرتا ہے, ہم سے پیار کرتا ہے. لیکن ہمیں احتساب کرنا ہے کہ ہم ایکنالج کرتے ہیں کہ نہیں, ہم اس کا شکر کرتے ہیں کہ نہیں, ہم اس کا اتنا حق ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں جس کا وہ حقدار ہے. سو آپ پلان بنائیے کہ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں گے, ہر لمحے اللہ کا شکر ادا کریں گے, اس کی رحمت کو محسوس کریں گے. اور پھر تبلیغ کیجیے, یہ جو علم آپ کو ابھی ملا ہے تسمیہ یعنی بسم اللہ سے, آپ کو اسے آگے پھیلانا ہے انشاءاللہ. جی, نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. سو رحمت والا جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھے. اللہ کی رحمت کو محسوس کیجیے. اس نے ہم کو پیدا کیا, آنکھیں, کان, دماغ, ہاتھ پاؤں دیے, ماں باپ دیے جو دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے, رشتہ دار, دوست, سپورٹیو ممبرز. ٹھیک ہے. زمین, آسمان, ہوا, پانی اور طرح طرح کے کھانوں کا انتظام کیا. جس قدر نعمتوں کو ہم کاؤنٹ کرتے جائیں, ہم میں یہ استطاعت ہی نہیں کہ ہم کاؤنٹ کر سکیں. اس قدر ہے نعمتیں اور رحمتیں اللہ. اگر ہم محسوس کریں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو محسوس کریں, پھر پتہ چلتا ہے ہمیں. رائٹ. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سو پہلی عادت سورہ فاتحہ کی پچھلے سبق میں بتائی گئی تھی کہ کامیاب انسان جو دنیا میں کامیاب ہیں اور آخرت میں کامیاب, ان کی پہلی عادت یہ ہے کہ وہ شیطان سے پناہ مانگتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ کی پناہ مانگتے ہیں وہ شیطان سے. ٹھیک ہے. اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں. رائٹ. اور کامیاب شخص کی دوسری عادت اب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھیے, اس کے معنوں کو اور اس کی ڈیپتھ کو, گہرائی کو سمجھ کر پڑھیے. آپ اپنے اندر ایون کے اعتماد اور یقین رکھیں کہ رحمان الرحیم آپ کے ساتھ ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ساتھ نہ ہو جبکہ وہ ہر لمحہ ساتھ ہے, ہم اس کو مانتے ہیں, تو وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا, ضرور ہماری مدد کرے گا. ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے, ان پر یقین کریں گے, اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر ہم پر زیادہ ہوگا. بات کو سمجھیے. اکثر ہم ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے ہیں کہ میں اس پریشانی میں ہوں, اس پرابلم میں ہوں, اور مجھے تو نیکسٹ پرسن بتاتا ہے کہ آپ اس تسبیح کو پڑھیے, اس ذکر کو کیجیے, زیادہ سے زیادہ اس کی تسبیح کیجیے.
اور ہم کہتے ہیں اچھا آپ کا تو کام ہو گیا تھا, میرا کام نہیں. تو ایکچولی ہمارے کام جو ہے نا وہ کسی ایک جملے کے محتاج نہیں ہے. جو وظیفہ ہمیں بتا دیا گیا وہ اللہ کے محتاج ہے. جو وظائف, جو ذکر, جو تسبیحات ہم کرتے ہیں وہ اللہ سے مانگنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے آداب کے ساتھ, ٹھیک ہے. ادروائز وظائف ہمیں کچھ نہیں دیتے, دینے والا تو رب ہے. تو اس کا مطلب ہے ایک ذکر کرنے کا اثر ایک انسان کو زیادہ ہوتا ہے, دوسرے انسان کو نہیں ہوتا. تو اس کی کوئی تو وجہ ہے, اس کو سمجھیں, ٹھیک ہے. سو توکل, ٹرسٹ اللہ پہ ضروری ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعی ہم اس کے اثر کو حاصل کریں انشاءاللہ تعالی. سو خوشی کے موقع پہ اللہ کو مت بھولیے, کبھی نہیں. آزمائش کے طرح اچھا گمان. نور الہدا اپنا مائک پلیز آپ بند کر لیجیے جی. سو ہر موقع پر اللہ کو یاد رکھیں, چاہے وہ خوشی کا موقع ہو یا وہ آزمائش کا موقع ہو, ٹھیک ہے. خوشی پر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کیونکہ ہر چیز ہمارے پاس ہوتی ہے, ہم سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں, تو انفارچونیٹلی ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں. اس کا ذکر قرآن میں بھی ہے کہ جب انسان کو کوئی پریشانی پہنچتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے, اور جب وہ چیز اسے ہم دے دیتے تو وہ ایسے بھول جاتا ہے جیسے اس نے کچھ مانگا ہی نہیں تھا, جیسے اس سے کوئی کنیکشن ہی نہیں تھا. اللہ اکبر, کس انداز میں کہا گیا قرآن میں. تو اسی طرح جب کوئی آزمائش ہوتی ہے تو ہم اللہ کو پکارتے تو ہیں کیونکہ ہماری مجبوری ہوتی ہے اور کوئی ہے نہیں ہمیں دینے والا. لیکن کبھی کبھی ہم بہت زیادہ کمپلینس کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہم اس پریشانی میں کیوں ہیں, دوسرا پرسن کیوں نہیں, میری فرینڈ کو یہ مسئلہ کیوں نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ دوسرے لوگ کس سارٹ کی آزمائش سے گزر رہے ہیں, اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے کس کو کس حالات میں رکھنا ہے. ہم ان چیزوں کی حکمت کو سمجھ نہیں سکتے. سو ہمیں ہر حال میں پازیٹیوٹی رکھنی ہے اور اچھا گمان رکھنا ہے, ٹھیک ہے. تو جو بھی چیز اللہ ہماری لائف میں لے کر آتے ہیں وہ بہرحال ہماری بھلائی کے لیے ہوتی ہے. اگر ہم اپنے اعمال میں پازیٹیو ہیں تو ایٹ لیسٹ ہمیں اللہ کے بارے میں پازیٹیو گمان رکھنا ہے, ٹھیک ہے. سو تیسری عادت, اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا, پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ. کچھ بھی حالات ہو, کچھ بھی ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ نہ رکھیں؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم ہیں کیا اوقات ہے, کیا ہے ہمارے پاس؟ ہم تو خود بھی اپنے نہیں ہیں, نہ اپنی مرضی سے پیدا ہوئے نہ ہماری مرضی سے ہمیں موت آئی. جو کھاتے ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں کھاتے. اللہ کا حکم ہو تو جو لقمہ ہمارے منہ میں ہے وہ ہمارا حلق اس کو نگل نہیں سکتا اور ہماری موت واقع ہو جائے. اللہ کا حکم ہو تو جو سانس ہم لے رہے ہیں اس سے اگلا سانس نہیں لے سکتے. تو ہم ہیں کیا کہ ہم اللہ کے سامنے آ جائیں. ہمیں ہر حال میں پازیٹیو تھنکنگ ہی رکھنی ہے اللہ کے بارے میں, ٹھیک ہے. یہ ہماری مجبوری بھی ہے کیونکہ ہم اس کے بندے ہیں. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم اس کے بارے میں کچھ کریٹیکل تھنکنگ رکھ سکیں. اور اگر دوسرے پہلو سے سوچا جائے تو حقیقت بھی یہی ہے کہ جو ہوتا ہے وہ واقعی پازیٹیو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے, لیکن ہم اس کو سمجھتے نہیں, ٹھیک ہے. سو ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ رکھیے کیونکہ اللہ تعالیٰ رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, بے پناہ رحم کرنے والا ہے اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. یعنی ماضی میں بھی رحم کرنے والا تھا اور ہمیشہ رحم کرے گا. اللہ نے خود فرما دیا یہاں تسمیہ میں, بسم اللہ میں, کہ رحمت ختم ہونے والی نہیں ہے, یہ ہمیشہ رہے. سبحان اللہ. سو کس قدر بڑی بات ہمیں پتہ چلی ہے کہ اس کا مطلب ہے ہم اللہ کی رحمت سے کبھی محروم نہیں ہوئے. سبحان اللہ, اللہ اکبر. سو اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنے کے کئی فائدے بھی ہیں. مثلا زندگی میں سکون ملتے ہیں, آزما کر دیکھ لیجیے. اپنی سوچ پازیٹیو رکھیں, جو بھی حالات ہیں اس میں پازیٹیو رہیں, گلے کم کر دیں, کمپلینس کم کر دیں, پیشنس کا مظاہرہ کریں, ٹھیک ہے. خوشی, کامیابی, صحت, اطمینان, بہتر تعلقات سب نصیب ہوں گے. اکثر بلڈ پریشر ہائی ہونے کی ریزن بھی یہی ہوتی ہے کہ ہم بہت زیادہ نیگیٹو سوچنے لگ جاتے ہیں کہ اب ایسے کیوں ہو گیا, ایسا کیوں ہوا, ایسا کیوں ہو رہا ہے, اور فیوچر میں اب ایسا ہی ہوگا, ٹھیک ہے. ہم بہت زیادہ نیگیٹو سوچنے لگ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم بیماریوں کا شکار بھی ہو جاتے ہیں. تو یہ مغرب کی محض پازیٹیو تھنکنگ سے کئی گنا بہتر ہے, ٹھیک ہے, کہ ہم اللہ کے بارے میں اس طرح سے پازیٹیو گمان رکھیں. سو الحمدللہ ہم اس کی سمجھ مکمل کر چکے ہیں. سو پورے تصور, احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. بسمی, نام سے اللہ کے, رحمان, بہت زیادہ مہربان, بہت ہی پرجوش مہربان, رحیم, مسلسل تسلسل کے ساتھ رحمت بھیجنے والا.
वो है, ठीक है। सुभान अल्लाह। सो अल्लिम का मतलब है सिखाइए, यानी जो बात आपको आज समझ आ गई सही से, आप उसको उतना ही आगे पहुंचाएं जितना आपको सही इल्म मिल गया, उसमें देर मत करें। जी, तो सूरह फातिहा की दूसरी आयत को समझने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसको भी हम 4 हिस्सों में डिवाइड करके अंडरस्टैंड करेंगे। अल्हम्दु तमाम तारीफें और शुक्र, लिल्लाही अल्लाह के लिए है, रब्बी जो रब है, आलमीन तमाम जहानों का, अल आलमीन तमाम जहानों का, राइट। सो द फर्स्ट वर्ड इज अल्हम्दु। याद रखिए हम्द का जो लफ्ज है इससे हम बचपन से वाकिफ हैं। हम बचपन से कैसे वाकिफ हैं, क्या कोई चैट बॉक्स में बता सकता है? हम्द का लफ्ज हम बहुत छोटे थे, आई थिंक 1 2 3 में, तब से हमने हम्द का लफ्ज सुना है या पढ़ा है। कहाँ पढ़ा है, कहाँ सुना है, कोई बता सकता है चैट बॉक्स में? जी याद कीजिए, हम्द का लफ्ज आपने, या आपने कभी हम्द पढ़ी हो, हम्द सुनी हो उर्दू की बुक में? दैट्स ग्रेट, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत लोग बता रहे हैं उर्दू की बुक में हम पढ़ते आ रहे हैं, और हमें हमेशा पता है कि उसमें अल्लाह ताला के बारे में प्यारी प्यारी बातें होती है, छोटे बच्चों के लेवल की। तो अब तक हमें ये तो पता था कि तारीफ है अल्लाह की कुछ, लेकिन आज मैं आपके इल्म में मजीद इजाफा करी कि हम्द का मानी है तमाम तर तारीफें और तमाम तर शुक्र, दोनों चीजें। यानी जो तारीफें हो सकती हैं मुमकिन किसी के लिए, वो सब एक्चुअली अल्लाह डिजर्व करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और जो शुक्र है जो किया जाए वो अल्टीमेट अल्लाह के लिए है, ठीक है। इसको मैं मजीद आपको बताती हूँ। जैसे कि हम सब जानते हैं कि दुनिया में हमें जब जब भी कोई चीज अच्छी लगती है या कोई इंसान अच्छा लगता है, तो उसके पीछे कोई ना कोई खूबी होती है जिसकी वजह से वो अट्रैक्ट कर रहा होता है हमें। किसी की खूबसूरती पसंद आ जाती है, तो याद रखिए अल्लाह, आपने सुना होगा पढ़ा होगा, अल्लाह खूबसूरत है और वो खूबसूरती को पसंद करता है। अल्लाह से ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं है। अगर आप किसी की ताकत से इंस्पायर होते हैं, इम्प्रेस होते हैं, तो याद रखिए अल्लाह से ताकतवर कोई नहीं है। अगर कोई आपको इसलिए पसंद है कि उसका फेम बहुत है, उसकी इज्जत बहुत है, तो अल्लाह से ज्यादा मुअज़्ज़िज़ कौन है? अल्लाह अकबर। सो गर्जे की जो भी पॉजिटिव सेंस में तारीफें हो सकती हैं, जो हमें इंस्पायर करती है, और हम किसी शख्स के लिए, किसी भी चीज के लिए दुनिया की, हम अट्रैक्ट हो जाते हैं कि ये चीज हमें पसंद है, वो सब खूबियां एक्सट्रीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला में मौजूद। सुभान अल्लाह, कि वो तमाम तारीफों के लायक है, वही अल्लाह अकबर। और तमाम तर शुक्र अल्लाह के लिए है। क्यों? क्योंकि हर चीज एक्चुअली मिल हमें अल्लाह की तरफ से रही है। जो कुछ पेरेंट्स प्रोवाइड करते हैं वो भी अल्लाह ने प्रोवाइड किया, एक्चुअली सोर्सेज तो अल्लाह ताला ने दिए हैं, ठीक है। तो तमाम शुक्र का जो हकदार है वो अल्लाह है। सुभान अल्लाह। लिल्लाही, दो लफ्जों को जोड़ा गया है, ली लिए, जैसे इंग्लिश में हम कहते हैं FOR, फोर। अल्लाह अल्लाह, लिल्लाही अल्लाह के लिए, रब्बी जो रब है, अल आलमीन तमाम जहानों का। क्या हम कहेंगे रब कौन होता है, पहले हम इसको समझेंगे। जो परवरिश करने वाला हो, पालने वाला हो, जर्रे जर्रे यानी करोड़ों खुलियों को, हमारे जो सेल्स हैं उनको परवरिश करने वाला है, ठीक है, उनको मेंटेन रखने वाला है, पल पल पालने वाला है, ऑक्सीजन खिलाने वाला है, भी हम शुरू में बात कर रहे थे। रब इतना वसी इसका मानी है कि कोई भी किसी जुबान का एक लफ्ज रब को डिफाइन नहीं कर सकता, इंग्लिश में उर्दू में कहीं भी। अगर आप रब, क्योंकि अरबी का लफ्ज है, इसका ऑल्टरनेट आप एक लफ्ज अगर ढूंढना चाहें कि हमें एक लफ्ज में इसको ट्रांसलेट करना है, आप नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि लैंग्वेज बैरियर है। रब का मतलब रब है, इसीलिए इंग्लिश में उर्दू में हर जगह आप रब इस्तेमाल करेंगे। इसको समझने के लिए हमें इन सब चीजों को समझना है जो स्क्रीन पर, ठीक है। सो रब कौन है, कौन हो सकता है रब, किसको रब कहा जा सकता है? जो हर चीज का मालिक हो और पालने वाला हो। तो आप बताइए कि मालिक कौन है? अल्लाह। मालिक तो वही है ना जिसने पैदा किया, जिसके हाथ में हर चीज है, जिसकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता। सो मालिक अल्लाह है, इसका मतलब है रब अल्लाह है। अब दूसरी चीज क्या है रब होने की? हाजत रवा, जो जरूरतों को पूरी करता हो और पूरा करने का इख्तियार रखता हो। सो देयर इज ओनली अल्लाह सुब्हानहू व तआला, इसलिए रब अल्लाह है। और रब कौन हो सकता है? जिसके हाथ में सेहत के मामलात हैं, जो सेहत अता करता है, ठीक है। मौत और जिंदगी जिसके हाथ में है, जो हर तरह की नेमतें देने वाला है। क्या वो कोई और है अल्लाह के अलावा? नहीं। तो इसका मतलब है अल्लाह रब है। रब कौन हो सकता है? जब हम किसी मुश्किल में फंस जाते हैं, बहुत सारे टाइम्स आते हैं
مختلف اوقات زندگی میں جب ہم پرابلمز میں جاتے ہیں، پھر پرابلم سے نکل آتے ہیں، پھر کسی اور پرابلم میں چلے جاتے ہیں. تو ہر مشکل میں جب ہم کسی بھی مشکل میں پھنس جائیں تو ہمیں نکالنے والا کون ہے؟ بنگالی بابا؟ نہیں. کون ہے؟ صرف اللہ. صرف اللہ کا مطلب صرف اللہ. وہ نہیں جو ہمارے بزرگ نیک لوگ وفات پا گئے ہیں، اللہ کے ولی اب تو وہ وفات پا گئے ہیں، وہ ہمیں مشکل سے نہیں نکال سکتے. بے شک وہ بہترین لوگ تھے، اللہ کے ولی تھے، ہم سے کہیں نیک تھے، لیکن ہمیں مشکل سے نہیں نکال سکتے. ٹرسٹ می. سو جسٹ ٹرسٹ ان اللہ. صرف رب نکال سکتا ہے مشکل سے، اور وہ رب کون ہے؟ اللہ. تمام کائنات ہمارے لیے بنانے والا رب ہے اللہ. اولاد دینے والا، کس کو اولاد دینی ہے کس کو نہیں، کس کو بیٹا دینا ہے کس کو بیٹی، اور کس کو دونوں ہی نہیں دینا، یہ فیصلہ کرنے والا اور اختیار رکھنے والا کون ہے؟ صرف رب. کوئی اور یہ طاقت نہیں رکھتا. رزق دینے والا کون ہے؟ رزق کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بتائے گا مجھے چیٹ باکس میں جلدی سے. رزق کس کو کہتے ہیں آپ کے خیال میں؟ آسان لفظوں میں بتائیے جی، جلدی سے بتائیے رزق کس کو کہتے ہیں، سو دیٹ ہم آگے کنٹینیو کریں. اپنے اندازے کے مطابق آپ بتائیے. کوئی بھی نہیں بتا رہا؟ رزق ایزی ورڈ. اوکے. اللہ کی حلال کردہ غذا. اوکے ماشاءاللہ. روزی. اوکے کوئی اور بھی بتانا چاہے گا؟ چلے فائن، دیٹس رائٹ، دونوں چیزیں اچھی ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں. سم ٹائمز ہم بچپن سے سمجھتے آ رہے ہیں کہ روزی صرف وہ جو ہم کھاتے ہیں، آئی مین روٹی، سالن، پیزا، واٹ ایور وی آر ایٹنگ. ایکچولی مائی ڈیئر ریسپیکٹڈ برادر اینڈ سسٹرس، رزق ہے ہر وہ چیز جو ہم سسٹین کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، دنیا میں رہنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ رزق ہے. چاہے وہ کھانے کی ہو، چاہے وہ پہننے اوڑھنے کی ہو، چاہے وہ رہنے کا گھر ہو، چاہے وہ آکسیجن ہو. ہر وہ چیز جو زندہ رہنے کے لیے، اپنی زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے جو ہمیں عطا کر رہا ہے، پرووائڈر جو ہے وہ اللہ ہے، سسٹینر جو ہے وہ اللہ ہے. تو ہر وہ چیز رزق ہے اللہ کا. ٹھیک ہے، یاد رکھیے. سبحان اللہ. سو رب کے معنی ہم نے بڑی ڈیٹیل میں سمجھے ہیں. سو اب نیکسٹ ٹائم آپ کو پتا ہوگا کہ جب آپ ایک لفظ رب کہہ رہے ہیں تو اس سے مراد کیا کچھ ہے. اللہ کی کس قدر خوبصورت صفت ہے یہ، العالمین، تمام جہانوں کا. ٹھیک ہے. ایک بات یہاں میں چاہتی ہوں کہ میں بتانا بھول نہ جاؤں، وہ یہ ہے انفارچونیٹلی بائی مسٹیک بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا، ایون میں خود بھی بچپن میں ہم جب بہت جلدی قرآن پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں نا، جو کہ منع ہے، ٹھیک ہے، تو ہم زبر زیر کی مسٹیکس کر دیتے ہیں جس سے معنی پوری طرح بدل جاتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں. اگر ہم یہاں پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین، لام کے نیچے زیر لگ جائے گا، رب العالمین، تو عالم کا مطلب کیا ہے؟ جلدی سے چیٹ باکس میں بتائیے. ٹائم مت لگائیے زیادہ، جلدی سے. عالم کس کو کہتے ہیں؟ I'm talking about عالم. عالم نہیں، عالم کس کو کہتے ہیں پلیز بتائیے. عالم علم رکھنے والا. سبحان اللہ. جی، جاننے والا کسی بھی علم کو. ٹھیک ہے، علم رکھنے والے کو عالم کہتے ہیں، اور عالم کہتے ہیں جہان کو، دنیا، جہان، یونیورس. ٹھیک ہے. سو آپ اس چیز کا اندازہ لگائیے کہ اگر ہم یہاں عالم کی جگہ عالم پڑھیں گے تو معنی بدل جائے گا. ٹھیک ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ قرآن کو آرام سے ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں. ہمیں نہیں پتا کہ زبر زیر کی غلطی کر کے ہم کس قدر بڑی غلطی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سو عالم، جہان، یہ واحد ہے. عالمین اس کی جمع ہے، اس کا پلورل ہے. اٹ مینس کہ تمام جہان. ٹھیک ہے. اب اس کو دو طرح سے سمجھ سکتے ہیں. ایک تو یہ بھی ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ دیکھیں اس یونیورس کا ہمیں پتا ہے کہ ہم زمین میں رہتے ہیں، اتنے پلانٹس ہیں، اور باہر کا جو گیلیکسیز کا سسٹم ہے تھوڑا بہت ہمیں سائنس بتا رہی ہے، جتنا سائنس نے ابھی تک ڈھونڈا ہے. ٹھیک ہے، وہ ہمیں پتا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہی ہے. ہمیں کیا معلوم، ابھی تو پوری گیلیکسیز کا پتا نہیں ہے، ابھی تو پوری یونیورس کا پتا نہیں ہے. ہمیں کیا معلوم کہ اور کتنی ایسی جہان موجود ہوں، ہمیں کیا معلوم. ہم تو کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. ایک تو یہ بات ہے کہ یہاں تمام جہان کہا گیا، ایک جہان نہیں کہا گیا. دوسری بات جو ہمیں واقعی سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ عالم انسان، انسانوں کا پورا جو عالم ہے، جانوروں کا عالم حیوانات، عالم ملائکہ، فرشتوں کا ایک جو پورا سیٹ اپ ہے، عالم جنات، جنات کا جو پورا سسٹم ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ جنات موجود ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے پہلے جنات کو پیدا کیا تھا.
राइट, और जो शैतान है वो भी एक्चुअली जिन है, ठीक है। सो ये सारे के सारे आलमीन का रब है। सो अब प्लीज माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स, इस बात को जरा अंदाजा लगाइए कि अभी जो हमने लफ्ज पढ़ा था रब, उसकी डेफिनेशन हमने कितनी देर में समझी, ठीक है, कि वो जानने वाला भी है, वो मुश्किल कुशा भी है। मैं आपको दोबारा से दिखाती हूँ, यहाँ वो बताना बहुत जरूरी है। ओके, वो मालिक भी है, हाजत रवा भी है, सेहत मौत जिंदगी नेमतें देने वाला है, मुश्किलात से निकालने वाला है, तमाम कायनात को बनाने वाला है, औलाद और रिस्क देने वाला है। और ये सब किन के लिए करता है? वो तमाम जहानों के लिए। कैन यू इमेजिन? तमाम इंसानों के लिए, तमाम जानवरों, तमाम फरिश्तों, तमाम जिन्नात के लिए। और लिविंग थिंग्स का भी एक निजाम है और नॉन लिविंग थिंग्स का भी, बेजान चीजों का भी एक निजाम है। सो इतने सब का सब कुछ वो एक ही वक्त में देख रहा है। अब इस वक्त मैं अपनी स्क्रीन को देख रही हूँ, मुझे नहीं पता कि बैक पर क्या है, या मेरे राइट क्या हो रहा है, या लेफ्ट, या साथ वाले रूम में क्या हो रहा है। अगर मैं वहां जाऊंगी तो मुझे इस रूम का पता नहीं होगा, ठीक है। इसी तरह आपके साथ मामला है, राइट। लेकिन अल्लाह अकबर, किस कदर अजीम है वो अल्लाह, किस कदर बड़ा है कि वो एक इसी वक्त में ये देख रहा है कि यहाँ क्या हो रहा है। और आप जितने पार्टिसिपेंट्स मौजूद हैं वो उन सबको भी देख रहा है। ना सिर्फ देख रहा है बल्कि हमारे दिलों के हाल भी जान रहा है। वो जानता है कि इस वक्त कौन कितनी तवज्जो से सुन रहा है, कौन किस बात को कैसे सुन रहा है, क्या फील कर रहा है, कौन क्या मांग रहा है, किसको इस वक्त क्या अता करना है, किसके बॉडी सिस्टम को कैसे मेंटेन करना है। ना सिर्फ हम सब के साथ बल्कि हमारे माँ बाप, रिलेटिव्स, जहां जहां भी हैं, एक ही वक्त में। कैसे हो सकता है? ये नहीं हो सकता, साइंटिफिकली नहीं हो सकता, हम इंसानों के लिए नहीं हो सकता, बट वो तो रब है, हमारा कोई कंपैरिजन थोड़ी है। सो इस बात को जानिए कि वो तमाम जहानों का रब है। ये कितनी बड़ी बात। सो कुरान के शुरू में हमें ये बताया जा रहा है, ये बावर कराया जा रहा है कि तमाम तारीफें और तमाम तर शुक्र का हकदार वो अल्लाह है जो तमाम जहानों का रब है। और रब सिर्फ को एक लफ्ज मत जाने, रब की जो डेफिनेशन बताई है, उसकी जो डिटेल बताई है, उसको समझे। इंसान की हमारा जो जहन है ना, उसकी सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है जब कभी मैं इस बात को सोचती हूँ कि कैसे हो सकता है। और ऐसा भी नहीं कि एक अल्लाह ताला ये कहे कि हाँ समिया, एक सेकंड में आपकी बात सुनो, अगले सेकंड में उनकी, और मैं अच्छे से सबको मैनेज करूंगी। नहीं, उसी एक सेकंड में वो सबको सुन रहा है। हाउ कैन इट पॉसिबल? अभी अगर आपके पास आपके घर में कोई बच्चा शोर करेगा तो आप मुझे सुन नहीं पाएंगे, मुझे सुनेंगे तो घर वालों की बात नहीं सुन पाएंगे। और वो रब, कुर्बान जाए हम अल्लाह सुब्हानहू तआला पर, हम भी और हमारे माँ बाप, कि वो एक वक्त में सबको सुनता है और सबकी जुबानें सुनता है, सबके अंदाज सुनता है और हर जुबान को जानता है और सबके मामलात को हल करता है एक ही वक्त में। इन्हीं जुमलों को जो मैं कह रही हूँ, अगर मैं आगे आगे बढ़ाती जाऊं तो मेरा नहीं ख्याल कि वो खत्म होंगे, कि वो एक ही वक्त में क्या कुछ कर रहा है। सुभान अल्लाह। सो तसव्वुर और एहसास कीजिए, अल्लाह से दुआ कीजिए कि जो बात हमने अभी समझी है, हम इस बात को इसी तरह अपने दिल में महसूस करें, इसी पर हमारा यकीन रहे जो कुरान के शुरू में बताई जा रही है, क्योंकि इसी यकीन के साथ हमारा ईमान मजबूत होगा। और उस ईमान के साथ हम आगे कुरान में जो चीजें, जो नसीहतें की गई हैं, जो मामलात बताए गए हैं, मुआशरत के, इबादत के मामलात जितने भी हैं, हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, हम उस चीज को समझेंगे। पहले हमारा ईमान मजबूत होगा, हमारा अल्लाह से कनेक्शन मजबूत होगा। सो सिर्फ बिस्मिल्लाह में क्या बताया गया, सिर्फ सूरह फातिहा की पहली आयत में जो बातें बताई गई, अगर हम उनको 2 मिनट बैठकर, 10 सेकंड बैठकर सोचें तो हमें पता चलेगा कि कितनी बड़ी बात है। अब तक तो हम ऐसे ही नमाज में पढ़ लेते थे, हमें खुद ही पता नहीं था कि हम अल्लाह से क्या कह रहे हैं नमाज में। तो अपना एहतसाब कीजिए कि नेक्स्ट टाइम हमने इन चीजों को अंडरस्टैंड करना है, और प्लान बनाइए कि कैसे एहतसाब कीजिए कि हम कितना समझते थे इन चीजों, ठीक है। और फिर प्लान बनाइए और फिर दूसरे लोगों को इसके बारे में आगाही दीजिए, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है जो रब है तमाम जहानों का। सो हमद का पहला मानी बताया गया है तारीफ। तारीफ दिल से करना हो तो रब्बुल आलमीन पर गौर करें, किस तरह वो हर पल करोड़ों मखलूकात में से हर एक की परवरिश का सामान अता करता है। यानी जितना आप इस कायनात पर गौर करेंगे और साइंस पढ़ेंगे तो दिल से अल्लाह की तारीफ निकलेगी। याद रखिए, साइंस को कुछ बहुत ही कम समझ लोग, जो कि डेफिनेटली नॉन मुस्लिम्स हैं, तो वो जब अल्लाह को मानते नहीं है तो फिर वो ये चीजें सोचते हैं कि वो साइंस को अल्लाह के मुकाबले में ले आते हैं। साइंस एक्चुअली है क्या? जो अल्लाह ने पूरा निजाम बनाया है ना,
उसको मटीरियलिस्टिकली समझने का जो इल्म है कि हम अल्लाह की कायनात को समझें, तो वो जो समझने का इल्म है उसको साइंस कहते हैं. तो साइंस अल्लाह के मुकाबले में कैसे आ सकती है? ठीक है. सो जब हम साइंस के साथ चीजों को समझते हैं तो हम अल्लाह से और करीब हो जाते हैं. सुभान अल्लाह. सो आदत नंबर 4 एक कामयाब शख्स की क्या है कि वो खूब इल्म हासिल करे ताकि उसके दिल से अल्लाह की तारीफ निकले. अब देखें, सिर्फ 2 आयात अभी आपको बताइए तो किस कदर इल्म में इजाफा होगा. तो जब हमारे दिल में ये एहसास होगा, ये चीजें मालूम होंगी तो फीलिंग्स आएंगी, तभी हमें अल्लाह से मोहब्बत होगी. राइट. सो अपना एहतसाब करें कि मैं कितनी दफा दुनिया की चीजों से, लोगों से मुतासिर होता हूँ, मैं कितनी दफा कायनात पे गौर करता हूँ, कितनी दफा मामलात देखता हूँ कि अल्लाह एक वक्त में इन लोगों की लड़ाइयां सुलझा रहा है, एक वक्त में बीमार को शिफा दे रहा है, एक वक्त में उसको ये अता हो रहा है. ठीक है. सो मुतासिर होना चाहिए, हमें सोचना चाहिए. राइट. और अल्हम्दुलिल्लाह कहना कभी ना भूलें. हम्द का दूसरा मानी है शुक्र करना. सो आदत नंबर 5 आपको सूरह फातिहा में बताई जा रही है किसी भी कामयाब शख्स को. वो क्या है? अगर आप वाकई कामयाब होना चाहते हैं तो 5वीं आदत ये होगी कि अल्लाह के एहसानात को याद करते हुए बार बार शुक्र अदा करें. कि जो अल्हम्दुलिल्लाह हम कहते हैं इसका मतलब है अल्लाह का शुक्र करें, सिर्फ अल्फाज से नहीं, दिल से, अपने अमाल से. सो अल्लाह का बार बार शुक्र अदा किया जाए. हम अल्हम्दुलिल्लाह इसको मुकम्मल कर चुके हैं, तो पूरे तसव्वुर एहसास दुआ के साथ प्रैक्टिस करें कि तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है जो रब है तमाम जहानों का. अर्रहमान अर्रहीम, इसकी डिटेल हम अपनी तस्मीया में पढ़ चुके हैं कि रहमान का मतलब क्या है. जी कौन बताएगा? प्लीज आप हैंड रेज करके बताइए. रहमान का मतलब हमने अभी क्या समझा है? बिस्मिल्लाह में रहमान का मतलब. जी सादिया कमल प्लीज माइक ऑन करके बताइए. बहुत मेहरबान. बहुत मेहरबान, यानी ये रहमानियत की शिद्दत को जाहिर कर रहा है कि बहुत ज्यादा. सुभान अल्लाह. जज़ाकल्लाह सादिया. यू कैन, आपने अभी तक हैंड रेज किया हुआ है. ओके. अर्रहीम का मानी क्या है? अर्रहीम किसको शो कर रहा है? प्लीज आप में से कोई और हैंड रेज करके बताइए. जी हिना महबूब कुछ बताइए. मुसलसल रहम करने वाला. मुसलसल रहम करने वाला. सो तस्मिया में हम समझ चुके हैं. अब जब कुरान में जब भी ये अल्फाज आएंगे, ये खूबसूरत अल्लाह के सिफाती नाम आएंगे, हम जान लेंगे कि रहमान क्या है, रहीम क्या है. अल्लाहु अकबर. सो रहमत का मतलब है मोहब्बत के साथ किसी का खूब ख्याल रखना. तो अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है और हमारा ख्याल रखता है, जरूरतों को पूरा करता है. ठीक है. तो अल्लाह किस तरह हम पे मुसलसल रहम कर रहा है. सिर्फ एक छोटी सी मिसाल ले लेते हैं. मौसमों को कैसे बदल रहा है. ये सारे मौसम जरूरी है इस पूरी दुनिया कायनात के लिए. अल्लाह जमीन को सूरज के अतराफ 1 सेकंड में तकरीबन 30 किलोमीटर की रफ्तार से घुमा रहा है. आपको पता है सूरज के गिर्द हमारी जमीन मुसलसल रुकी भी नहीं है, मुसलसल 30 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से घूम रही है. लेकिन सोचिए हमें तो एक भी धचका नहीं लगता. अगर उस हिसाब से हमें महसूस होने लगे तो यहाँ तो जलजले ही आते रहे, जमीन तो टूट फूट का शिकार हो जाए. तो एक रहमत का अंदाजा लगा लीजिए कि वो निजाम चल रहा है लेकिन इस कदर बैलेंस तरीके से कि हम बिल्कुल सुकून में हैं. सुभान अल्लाह. रहमान और रहीम, तो क्योंकि वो रहमान है, वो पसंद करता है कि मेरे बंदे भी दूसरों पर रहम करें. ठीक है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता. तो इससे समझने वाले के लिए कहते हैं इशारा ही काफी होता है. सो कैसे होगा इशारा काफी? हम ये चाहते हैं कि क़यामत के दिन हम पर रहम किया जाए, इवन कि दुनिया में भी हम पर रहम किया जाए. ठीक है. सो इसका मतलब है कि जिन पर हम, जो हमारे रहम के मुस्तहिक हैं, जो हमारे पास लोग हैं, हम उन पर रहम करें. फिर हम उम्मीद रख सकते हैं कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम पर रहम का मामला करेगा. तो आज इस वक्त या इस नमाज के बाद जिसमें आपने ये पढ़ा, अब जब आप नमाज मगरिब में पढ़ेंगे, घर ऑफिस बाजार जाने के बाद हर वक्त ये बात ज़हन में रखिए. कभी ऐसा हो सकता है कोई आपके साथ बदसलूकी करे, बुरे अखलाक से पेश आए, आपको अपने तबीयत में रहम जो है उस एहसास को रखना है. ठीक है. और मोहब्बत के साथ दूसरों का ख्याल करना है. तो ये है आदत नंबर 6 एक कामयाब शख्स की कि वो काइंड होता है अल्लाह की तरह. तो रहमान और रहीम का मानी हम समझ चुके हैं. अब हम ब्रेक लेते हैं. ब्रेक आपकी 10 सेकेंड्स की. पानी वानी पी लें तब तक में. जो लेसन, हर चैप्टर, हर लेसन के 2 पार्ट्स हैं. ए, हर चैप्टर के 2 पार्ट्स हैं, ए और बी. ठीक है. सो जो ए पार्ट है, इट्स अबाउट डायरेक्टली अबाउट कुरानिक आयात एंड मे बी
हम अहादीस को भी थोड़ा सा टच करेंगे. जो बी पार्ट है वो डायरेक्टली ग्रामर है. सो अभी हम ग्रामर करने जा रहे हैं, लेकिन याद रखिए कि ये ग्रामर इंतहाई इंटरेस्टिंग है और इजी है. ये वो ग्रामर नहीं है जो हम उर्दू और इंग्लिश में अपनी नॉर्मली बुक्स में सीखते हैं और हम बोर हो जाते हैं. इट्स वेरी यूनिक एंड इंटरेस्टिंग वे एंड easiest and fastest way to understand Quranic grammar, राइट? तो आइए हम इसको शुरू करते हैं. जी, तो ग्रामर के बारे में आपको चैप्टर 1 में एक खास तरीका मैंने मुतारिफ करवाया था. एक टेक्निक के जरिए से हम ग्रामर सीखेंगे. उसका नाम कोई बता सकता है? इंग्लिश के 3 लेटर्स हैं वो. प्लीज हैंड रेज कीजिए अगर आपको याद है. सादिया कमल और हिना महबूब जो है माशाल्लाह बता रही है. फातिमा इकबाल बताइए. सब लोगों को पार्टिसिपेट करना चाहिए, बहुत अच्छी बात. जी फातिमा इकबाल. TPI माशाल्लाह. अक्सा आमिर अगर आप मुझे बता सकें TPI स्टैंड्स फॉर व्हाट? TPI से क्या मुराद है? चलिए कोई और बता दे आप में से. अक्सा आमिर इज मैम टोटल फिजिकल इंटरेक्शन. टोटल फिजिकल इंटरेक्शन. इसका मतलब है कि यहाँ कुरान की ग्रामर आपके लिए आसान होगी, इंटरेस्टिंग होगी. आप बोर नहीं होंगे बल्कि आपको लगेगा आप गेम खेल रहे हैं. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. लेकिन शर्त ये है कि पूरी तरह इन्वॉल्व होंगे. शर्त ये है कि आप TPI से सीखेंगे. TPI है क्या? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन. यानी आपको टोटली फिजिकली इंटरेक्ट करना है. और टोटली फिजिकली आप इंटरेक्ट कैसे कर सकते हैं? एक ही वक्त में आपको सोचना भी है जो आपको बताया जा रहा है, आपको सुनना भी है, देखना भी है, बोलना भी है, बताना भी है, दिल से और सबके साथ मिलकर. ठीक है. सो अगर आप देख तो रहे हैं स्क्रीन पे लेकिन मुझे सुन नहीं रहे तो बात समझ में आपको नहीं आएगी मुकम्मल. लेकिन अगर आप सुन रहे हैं, स्क्रीन नहीं देख रहे तो भी बात पूरी समझ नहीं आएगी. अगर आप सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, लेकिन बोल के दोहरा नहीं रहे, आवाज में दोहराइए, ऊंची आवाज में, आवाज बुलंद. अगर नहीं दोहरा रहे तो भी कमी रहेगी समझने में. हाथों से इशारे नहीं करेंगे जो मैं आपको बता रही हूँ अभी के अभी, तो आपको जरूर भूलेगा, कहीं ना कहीं पॉइंट पे भूलेगा. स्ट्रॉन्ग ग्रिप के साथ याद नहीं होगा. सो प्लीज आपने ये याद रखना है कि जो जो चीजें मैं यहाँ गाइड करूँ आपने पूरी तरह इन्वॉल्व होकर उनको प्रैक्टिस करना है. चलिए जी, हम हल्की सी दोहराई करते हैं. आधा यानी पिछले चैप्टर में जो टेबल हमने स्टडी किया था दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग. तो इस टेबल में क्या था? ये एक्चुअली जमायर हैं, जमीरें. यानी एक तो हम नाम पढ़ते हैं ना, जैसे किसी का नाम है जमील या कोई खातून है उनका नाम है जमीला. अरबी में नाम मैं आपको बता रही हूँ. अगर हम कहें जमीला एक लड़की है और हमने बताना है वो पढ़ती कहाँ है, तो हम ये नहीं कहेंगे जमीला यूनिवर्सिटी में पढ़ती है, हम कहेंगे वो यूनिवर्सिटी में पढ़ती है, वो ये खाती है, वो ये पसंद करती है. पहली बार नाम आएगा और उसके बाद जमायर इस्तेमाल होंगे. नाम की जगह जो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं उनको जमायर कहते हैं. ठीक है. सो 6 हैं ये वर्ड्स जो हमने पिछले चैप्टर में सीखे, अभी हम दोहराते हैं. सो नए लोगों को और भी ज्यादा फोकस रखना है अपने आप को. सो आपको बताया गया था कि ये मर्द के लिए, मेल के लिए, अगर मैस्कुलिन जेंडर यानी मुज़क्किर के लिए आप इशारे करने जा रहे हैं, टेबल पढ़ रहे हैं, तो आप अपने दाएं हाथ से इशारा करेंगे. सो जो इस वक्त मैं कर रही हूँ आप अभी यही करें मेरे साथ मिलकर. तो ट्रस्ट में आपको चीजें अभी याद हो जाएंगी, बाद में टाइम ज्यादा नहीं देना पड़ेगा. राइट हैंड, अगर आप वाहिद की बात कर रहे हैं तो एक शहादा की फिंगर से इशारा होगा, और अगर ज्यादा लोगों की बात कर रहे हैं तो 4 उंगलियों से इशारा होगा. ठीक है. 3 तरह से बात होती है. एक तो वो जो यहाँ मौजूद नहीं, एक वो जो हमारे सामने है, और एक हम खुद होते हैं. जब हम उस शख्स की बात करें जो मौजूद नहीं है तो हाथ का इशारा होगा दाईं तरफ. वो सब, वो सब. आप सब, मुझे उम्मीद है कि आप सब अपनी जगह प्रैक्टिस कर रहे हैं और दोहरा रहे हैं. अरबी में कहेंगे हुआ, हुम, हुआ, वो, हुम, वो सब, हुआ, वो, हुम, वो सब, हुआ, वो, हुम, वो सब. राइट. अब अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप एक इंसान हैं, तो मैं कहूंगी अंता, एक उंगली से आपकी तरफ इशारा, अंता, आप, क्योंकि आप वाहिद हैं. अगर आप ज्यादा लोग हैं, जैसे कि अब मुझे इस वक्त एक से ज्यादा पार्टिसिपेंट सुन रहे हैं, तो मैं कहूंगी हम, वो सब. ठीक है. सॉरी, आई एम सॉरी, मैं कुछ नीचे कुछ चैट आ रही थी, मैं वो देखने लगी. लेट मी स्टार्ट अगेन. हुआ, हम, अंता, आप. अब अगर मैं अपनी बात करूंगी तो मैं कहूंगी अना यानी मैं, आप
میں, آپ, میں, anta, ana, anta, ana. So practice with me. Huwa, hum, anta, ana. Huwa, hum, anta, ana. آپ زیادہ لوگ ہیں تو میں کہوں گی آپ سب, ہم زیادہ لوگ ہیں تو کہیں گے ہم سب, آپ سب, ہم سب. انتم, نحنو, انتم, آپ سب, نحنو, ہم سب, انتم, آپ سب, نحنو, ہم سب. تو یہ الفاظ میں نے زیادہ دہرائے ہیں, حالانکہ اتنی دہرانے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ یہ ہم پچھلے چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم جو سمجھنے جا رہے ہیں وہ اس سے اگلا لیول ہے. وہ کیا ہے, اس کو سمجھنے کے لیے بھی ہم انہی اشارات کا استعمال کریں گے, ہاتھوں کے اشارے کا. لیکن اس سے پہلے ہمارے پاس کچھ کنورسیشنز ہیں, بول چال کے جملے ہیں, ہم ان کو اسٹڈی کریں گے. آپ میں سے میں پہلا کوشچن آپ کو سمجھاؤں گی اور سیکنڈ میں آپ کو مجھے جوائن کرنا ہوگا. من ہوا کا مطلب ہے, من آپ کو بتایا گیا تھا پچھلے چیپٹر میں, من کا مطلب ہے کون. من کون, کون. ہوا آپ نے ابھی پڑھا ہے وہ, ہوا وہ. تو من ہوا کا مطلب ہے کون ہے وہ, کون ہے وہ. جواب کیا ہے, ہوا مسلم, وہ مسلمان ہے, وہ مسلمان مرد ہے, کیونکہ مسلم مسلمان مرد کو کہتے ہیں, مسلمہ مسلمان عورت کو کہتے ہیں. کون ہے وہ مسلمان مرد ہے. من ہوا, ہوا مسلم. اب اسی طرح میں دوسرا سوال پڑھنے جا رہی ہوں, آپ میں سے کون جواب دینا چاہے گا, ہینڈ ریز کیجیے. نور الہدا, مائک آن کر لیجیے پلیز. آپ سے میں سوال کر رہی ہوں, من ہم, کون ہے وہ سب, تو اس کا جواب بتائیے. ہم مسلمون, وہ سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ خیر, ماشاء اللہ, وہ سب مسلمان ہیں. کون ہے وہ سب مسلمان وہ ہیں. سب جی اقصیٰ عامر, مسلمان ہیں. آپ سے میں اگلا کوشچن کر رہی ہوں. اقصیٰ عامر, آپ مائک آن کیجیے. من انتا, کون ہے آپ, آپ کیا جواب دیں گی اقصیٰ؟ انا مسلم, میں مسلمان ہوں. انا مسلم, میں مسلمان ہوں. سبحان اللہ. جی فائزہ نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے. میم فائزہ آپ پلیز ریپلائی کیجیے. من انتم, کون ہے آپ سب, جواب کیا ہوگا؟ نحن مسلمون, مسلمان ہیں آپ سب. ہم سب, ہم سب, نحنو ہم, سب ہم مسلمان. سب مسلمان, اوکے, مسلمان ہیں ہم. ہم سب ٹھیک ہے, دیٹس مسلمان. رائٹ, جزاک اللہ. جی جی بالکل ٹھیک, جزاک اللہ خیر ٹو ایوری بڈی. تو آپ دیکھیے کہ تھوڑی سی دیر توجہ دینے سے آپ اتنی زیادہ کنورسیشن آپس میں کر سکتے ہیں. سو انٹرسٹنگ بات یہ ہوگی کہ آج آپ گھر والوں کے ساتھ کنورسیٹ کریں, اور اگر کوئی نہ ملے تو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جائیں, خود اپنے آپ سے بات کریں. تو آپ آج کا چیپٹر آپ کو ویسے ہی یاد ہو جائے گا, گرامر کا پورشن تو آپ کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. اب جو بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ بہت ہی اہم ہے. الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں, اسم, فعل, حرف. یہ آلریڈی آپ اردو میں جانتے ہیں. ٹھیک ہے, فائزہ آپ کوئی کوشچن کرنا چاہ رہی ہیں, آپ کا ہینڈ ریز ہے, آپ نے آئی تھنک ہینڈ لو نہیں کیا ابھی. جی جزاک اللہ. نو میم. اوکے اوکے, رائٹ رائٹ. اسم, فعل, حرف آلریڈی ہم جانتے ہیں اردو میں, اردو کی گرامر میں. ٹھیک ہے, یہاں پر ہم اس کو سمجھیں گے کہ یہاں اسم کیا ہے. آپ مجھے پلیز چیٹ باکس میں بتائیے کہ اسم کس کو کہتے ہیں, اردو کے حساب سے اسم کس کو کہتے ہیں. جی, اردو کے حساب سے اسم کہتے ہیں کسی چیز کے نام کو. دیٹس گریٹ. عربی میں آپ کو اس میں اضافہ کرنا ہے. اسم کی ڈیفینیشن کے مطابق عربی زبان میں اسم کہتے ہیں کسی کے نام کو اور خوبی یا خامی یعنی صفت کو. ٹھیک ہے, نیم اینڈ کوالٹی, نیم اینڈ کوالٹی, نام اور صفت دونوں چیزیں اسم کنسیڈر ہوں گی. جیسے کہ ایگزامپل دی جا رہی ہے, کتاب, مکہ. مسلم جو اسلام قبول کرتا ہو, جو اسلام کے دائرہ کار میں ہو, جو ایمان رکھتا ہو, اس کو مومن کہتے ہیں. تو یہ کسی کی خوبی ہے. ٹھیک ہے, سو یہ سب اسم ہوتے ہیں, یاد رکھیے. اور اس کی پہچان بہترین ہے, آپ سامنے نیوی بلو باکس میں آپ کو یہاں نظر آ رہی ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں. اگر کسی لفظ کے شروع میں الف لام ہے, لام پر جزم, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ اسم ہے, کسی کا نام ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو میں پہچان کے لیے بتا رہی ہوں. یا پھر آخر میں تنوین یعنی 2 پیش 2 زبر اور 2 زیر ہو, اس کا مطلب ہے کہ عربی کے حساب سے یہ کوئی نہ کوئی نام ہے, اسم ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر لفظ کے آخر میں واو, نون, یا نون اور الف تا آ رہا ہے, اس کی وجوہات میں آپ کو بتاؤں گی, تو وہ بھی اسم ہوتا ہے. یہ چیزیں میں آپ کو آگے بھی گائیڈ کروں گی, ڈونٹ وری. ٹھیک ہے, سو فعل کیا ہوتا ہے, جس میں کسی
کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے, اور وہ بھی زمانوں کے حساب سے. جیسے اس نے کھانا کھایا, وہ دوڑتا ہے, وہ پڑھتا ہے, میں آپ کو اس وقت پڑھا رہی ہوں, آپ مجھے سن رہے ہیں. تو یہ جو کام ہو رہا ہے کوئی نہ کوئی, اور وہ کسی بھی زمانے میں ہو سکتا ہے, ماضی میں, حال میں, مستقبل میں, وہ ہوتا ہے فعل. جیسے فتح ایک لفظ ہے, اس کا عربی میں اس کا مطلب ہے اس نے کھولا. یعلمون, یعملون, وہ عمل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اس میں کوئی نہ کوئی کام ہو رہا ہے, رائٹ. تو کوئی بھی کام جہاں سے پتہ چلے گا اس کو فعل کہیں گے. تیسری چیز جو کسی جملے میں الفاظ کی کوئی قسم ہو سکتی ہے وہ ہے حرف, یعنی وہ الفاظ جو نہ تو اسم ہو نہ ہی فعل ہو, تو سمجھ جائیں کہ وہ حرف ہے. ایک تو یہ پہچان ہے. ٹھیک ہے, دوسری پہچان یہ ہے کہ وہ الفاظ جو اسم اور فعل کو جوڑ کر جملہ بناتے ہیں ان کو بھی حرف کہتے ہیں, یعنی جو اسموں اور فعلوں کو ملا دے. جیسے کہ بی, لی, من, فی, ان. آپ کو سمجھ نہیں آئے گی میں بھی, کیونکہ آپ نے بہت سے ورڈ نہیں سیکھے. آپ مجھے بتائیے اب تک آپ نے ان حروف میں سے کتنے حروف میں آپ کو بتا دیے آج کی آیات میں اور اس سے پچھلے چیپٹر میں. بی آپ نے پڑھا ہے, لی, من, فی, ان, میں سے کیا پڑھا ہے؟ کوئی ایک بتا دیجیے. بتا سکتے ہیں کوئی؟ نہیں, من پڑھا ہے, من سے. من سے, ویری گڈ, جزاک اللہ خیر. بی بھی پڑھا ہے ہم نے, لی بھی پڑھا ہے, للہ. بی پڑھا ہے بسمی, نام سے, بسم اللہ. لی, للہ, الحمدللہ. من الشیطان. ٹھیک ہے, تو پلیز یاد رکھیے ہر لیسن کو اگلا لیسن شروع ہونے سے پہلے دہرانا ضروری ہے, تبھی آپ کو اگلا لیسن سمجھ میں آئے گا. یہ بات یاد رکھیے. ٹھیک ہے, سو یہ جو حروف ہیں جیسے ہمارے انگلش میں اور پریپوزیشنز ہوتی ہیں, ان, آف, بیکاز, ایٹ, اس طرح سے جو عربی کے الفاظ ہیں ان کو حروف کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی ڈیٹیل آپ موجود ہے, سو گھبرانے کی کوئی بات نہیں. سو کچھ نام ہوتے ہیں جو عام ہوتے ہیں اور کچھ خاص ہوتے ہیں. جیسے کہ کتابن, ایک کتاب, یہ اس کو ہم عام کنسیڈر کریں گے. کیوں؟ کیونکہ اس کے آخر میں تنوین یعنی دو پیش ہیں, یاد رکھیے. ٹھیک ہے, اور اگر خاص یعنی پراپر ناؤن, اسم معرفہ ہم کہہ سکتے ہیں, کوئی کنسیڈر ہوگا تو کیسے پتا چلے گا؟ اگر اس کے شروع میں الف لام ہے, ال, اس کا مطلب ہے کہ وہ اسم معرفہ ہے. جیسے آپ کتاب میں لکھا ہوتا ہے الکتاب, القرآن, اس کا مطلب ہے وہ خاص ہے یعنی اسم معرفہ ہے. لیکن یاد رکھیے کبھی بھی کسی اسم میں ال اور دو پیش, دو زبر دو زیر اکٹھے نہیں آتے. جب ال آتا ہے تو آخر میں جو دو پیش, دو زبر یا دو زیر ہیں ان میں سے ایک کو ہم ہٹا دیتے ہیں, ایک گر جاتا ہے. اگر کتابن اور ال کو ملائیں گے تو بنے گا الکتابو. ٹھیک ہے, جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں مسلمن, اس کے آخر میں دو پیش ہے لیکن جب ال لگایا تو ایک پیش غائب ہو گیا, المسلمو بن گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ال اور دو پیش اکٹھے نہیں آئے. رائٹ, یاد رکھیے. آخری حرکت کو ہم چھوڑ دیتے ہیں سادگی کے لیے, یعنی مسلمن کے بجائے جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں مسلم, وہ ایک مسلم ہے, وہ ایک مومن ہے. ہم یہ نہیں کہتے وہ مسلمن ہے, نہیں کہتے. آپ ویسے روٹین میں ہماری یہ بھی روٹین ہے کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں تو جو آیت جہاں پر اینڈ ہوتی ہے وہاں بھی ایک حرکت کو ہم نارملی چھوڑ دیتے ہیں. جی, جمع بنانے کا طریقہ آپ کو بتایا جا رہا ہے. اگر کوئی مذکر واحد ہے, جیسے کوئی ایک مرد ہے جو کہ مسلمان ہے, تو اس کو کہیں گے مسلم. اگر زیادہ مسلمان مرد ہیں تو اس کو جمع بنانے کے لیے ہم مسلم کے آگے واو نون یا پھر یا نون کا اضافہ کریں. یا تو واو نون بنائیں گے مسلمون, یا پھر یا نون لگائیں گے مسلمین. اب یہ کیسے لگائیں گے؟ اگر آپ کے پاس واحد ہے مسلمن, آخری میم پہ دو پیش ہیں, تو اس کی جمع میں واو نون کا اضافہ ہوگا یعنی اون, مسلمون. اگر مسلمن, کیونکہ مسلمون, مسلمن, مسلمن تینوں کا مطلب ہے ایک مسلمان مرد, دو پیش دو زبر دو زیر سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا معنوں میں, تینوں کا مطلب ہے ایک مسلمان مرد. تو اگر آخر میں دو پیش ہیں تو جمع بناتے ہوئے واو نون لگائیں مسلمون. اگر آخر میں دو زبر یا دو زیر ہیں تو جب آپ اس کی جمع بنائیں تو آپ یا نون لگائیں گے یعنی مسلمین, اور پھر مسلمین کے لیے بھی مسلمین. ٹھیک ہے, میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتی ہوں سمپل ورڈز میں. اگر آپ کے پاس واحد کے آخر میں دو پیش ہیں تو آپ جمع بناتے ہوئے واو نون لگائیں گے یعنی مسلمن سے مسلمون, زیادہ مسلمان مرد, ایک مسلمان مرد, زیادہ مسلمان مرد, واحد جمع. اور اگر آخر میں دو زبر دو زیر ہیں تو اس کی جمع بنانے کے لیے مسلمین
اور مسلمین لگائیں گے, یعنی جانون لگے گا اگر 2 زبر اور 2 زیر. آئی ہوپ یو انڈرسٹوڈ. پھر بھی کسی کانسیپٹ میں کوئی پرابلم رہ جائے, آپ ڈیفینیٹلی آپ سب کے پاس میرا نمبر موجود ہے, آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. تو یہ آپ کو پریکٹس کے لیے یہ چیزیں بتائی گئی ہیں. مسلم ایک مسلمان مرد, واؤن لگایا تو بن گیا مسلمون. پھر مؤمنون مومنون, صالحون صالحون, کافرون اگر زیادہ کافر ہے تو کافرون واؤن آ گیا. مشرکون واؤن لگا دیں مشرکون, ٹھیک ہے. لیکن اگر آخر میں 2 زبر اور 2 زیر ہیں تو بنے گا مسلمن اور مسلمین کے لیے مسلمین, پھر اسی طرح مومنین, پھر صالحین, پھر کافرین, پھر مشرکین, یعنی جانون وہاں آیا جہاں 2 زبر اور 2 زیر ہیں. رائٹ. سو شروع میں ال ہے, اسم کی ہم نشانیاں بتائی جا رہی ہیں جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی. الف اور لام پر جزم ال, ٹھیک ہے. آپ کو اس سے پتا چلے گا کہ یہ اسم ہے. یا پھر اسم وہ بھی ہو سکتا ہے جس کے شروع میں ال تو نہیں ہوگا لیکن آخر میں 2 پیش 2 زبر یا 2 زیر ہوں, یا پھر آخر میں واو نون یعنی یانون ہوگا. کیونکہ اسم کی 2 صورتیں ہیں, یا تو ہم کسی کا نام کسی کی خوبی یا نام واحد کنسیڈر کریں گے یا جمع, ٹھیک ہے. اگر وہ واحد ہوگا تو آخر میں 2 زبر 2 زیر 2 پیش ہوں گے, اگر وہ جمع ہوگا تو آخر میں واو نون اور یانون ہوں گے, ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں الف لام کو جب ہم نے جوڑ دیا مسلم ان سے تو وہ بنا المسلمو, کیونکہ ال جڑنے کی وجہ سے تنوین ختم ہو گئی. کبھی بھی ایک نام میں ال اور تنوین اکٹھے نہیں آتے, یہ بات یاد رکھیے, ٹھیک ہے. تو باقی بھی ڈیٹیلز آپ کو سمجھ آ گئی ہیں جی. سو الحمدللہ آج کے چیپٹر میں ہم ان ٹیبلز کی مدد سے جملے بنانا سیکھ چکے ہیں. ایون کے جملے ابھی شروع میں ہی بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے آج پہلے دن جوائن کیا ہے. سو دس از ہے نا یہ امیزنگ بات, اٹس ونڈرفل کہ پہلے دن میں آپ عربی کے جملے سیکھ کر جا رہے ہیں. ایک تو بول چال کے جملے جو آپ نے پچھلی بار بھی سیکھے تھے, اور جو اب جملے بن رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. تو پلیز اس کو دہرانے کے لیے آپ میں سے کوئی ہینڈ ریز کرے, اور اشارات میں کروں گی, آپ کو ہیلپ کروں گی. جی جلدی سے ہینڈ ریز کیجیے. جی جی یہ 1908 آپ نے اپنے آپ کو ری نیم نہیں کیا, نیکسٹ ٹائم اپنا نیم لکھا کریں. جی ویوو 1908 اپنا مائک آن کر لیجیے. جی پہلا لفظ کیا ہے؟ ہوا مسلم, مانی وہ ایک مسلمان ہے. پڑھتی جائیے. ہم مسلمون, وہ سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ. نور انتا الہدا آگے مسلم, آپ آپ مسلم ہو. نور الہدا آگے آپ پڑھیے. جزاک اللہ. جی انتا مسلم, آپ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم, انا آپ مسلم, میں مسلمان. آپ اکیلے, سب جی. نہیں ہے. جی آپ مسلمان ہیں. انا مسلمون, انا مسلم, میں مسلمان ہوں. اوکے. نیکسٹ بتا رہی ہیں ہمیں سارا عثمان. سارا اپنا مائک آن کر لیجیے. انتم مسلمون, آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون, ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ خیر. تو جو ہوا ہم, انتا انا, انتم نحن, وہ سب, آپ میں, آپ سب, ہم سب کا ٹیبل ہم نے پڑھا ہے. اس کو صرف مسلم کے لفظ کے ساتھ جوڑ کر ہم نے اتنے جملے سیکھے, 6 جملے ماشاءاللہ. سو عربی بول چال کے لیے اگر ہم یہاں آئیں تو 2 لفظ میں آپ کو آج نئی انٹروڈیوس کراؤں گی. حل اگر آ جائے اس کا مطلب ہوتا ہے کیا, یعنی یہ کسی لفظ کو سوال بنا رہے ہیں, کوشچن. ٹھیک ہے. آپ جانتے ہیں 46 ہو گئے. ود ان فیو منٹس ہم اپنی کلاس کو اینڈ کریں گے, ڈونٹ وری. ٹھیک ہے. تو آپ اس کو جوائن کرتے رہیے کیونکہ اینڈنگ بہت اچھی ہے. حل سوال ہے کیا, حل کا مطلب ہے کیا. نعم کا مطلب ہے جی ہاں یعنی یس. ٹھیک ہے. ان کو ذہن میں رکھیے گا. اب ہم آگے چلتے ہیں. جی تو آپ لوگ ہینڈ ریز کیجیے کہ پہلے سوال کون یہاں دہرانے کی کوشش کرے گا, اور گھبرائیے نہیں, اگر کوئی مسٹیک ہوگی تو میں آپ کو بتا دوں. جی سادیہ کمل پلیز اپنا مائک آن کیجیے. جی پہلا میم. سوال میں آپ کو بتاتی ہوں. حل ہوا مسلم, کیا وہ مسلمان مرد ہے؟ جواب دیجیے. نعم ہوا مسلم, جی وہ مسلمان مرد ہے. جی ہاں وہ مسلمان مرد. ویری گڈ, جزاک اللہ. نور الہدا نیکسٹ آپ بتائیے. حل ہم مسلمون, کیا وہ سب مسلمان مرد ہیں؟ نعم ہم مسلمون, ہاں وہ سب مسلمان ہیں. جی ہاں وہ سب مسلمان. سبحان اللہ. جی ہاں وہ جزاک اللہ سب خیر. مسلمان.
वेरी गुड जी। मैम फाइजा आप मुझे बताइए, हल अंत मुस्लिम, क्या आप मुसलमान हैं? जी फाइजा। नाम अना मुस्लिम, जी हाँ मैं मुसलमान हूँ। वेरी गुड, जज़ाकल्लाह खैर। नेक्स्ट हमें आयशा बतूल बता रही हैं इंशाल्लाह, हल अंतुम मुस्लिमून, क्या आप सब मुसलमान हैं? तो जवाब क्या होगा? नाम नहनु मुस्लिमून, हाँ हम सब मुसलमान हैं। वेरी गुड, जज़ाकल्लाह खैर। सो मेरा ख्याल है कि इस वक्त आप भी बहुत एक्साइटेड होंगे। मैंने जब फर्स्ट टाइम सीखा था तो मैं बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट का लेवल ही बहुत आगे था। और वो क्यों था कि इतनी देर में इतना बेहतरीन सीखा। बचपन से देख रही हूँ कि नहीं ये जबर जेर है और अरबी तो इंतहाई मुश्किल है, लेकिन अल्लाह ने फरमाया है कुरान में, वलकद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, हमने कुरान को सीखने के लिए आसान बनाया। हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ है, लेकिन मोटिवेशनल जो चीजें यहाँ बताई गई हैं, नुक्ता तालीम ये अहम है, इन्हें सुने बगैर आप मत जाइएगा। So I'm taking only 2 to 3 minutes from you. नुक्ता तालीम क्या है? दिमाग को इस्तेमाल करें या इसे खो दें। तो अब तक आपने दिमाग इस्तेमाल किया तो आप इस काबिल हो गए कि पहले लेसन को एंड किए बगैर कि मैं आपको रिवीजन का टाइम दूं, आप खुद करवा रहे हैं माशाल्लाह। और थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद तो आप पढ़ा भी सकते हैं। सो नियत रखिए कि आपको भी पढ़ाना है, ये अल्लाह का दीन है, इसको फैलाना है इंशाल्लाह। हम में से हर एक इसको आगे फैलाएगा इंशाल्लाह ताला। सो इसके लिए हमें दिमाग इस्तेमाल करना है। तो दिमाग इस्तेमाल करें या उसे खो दें, यूज इट और लूज इट। ठीक है, ऐसा ना हो कि जो दिमाग इस कदर, आपको मैंने लास्ट टाइम बताया था कि किस कदर सेल्स हैं हमारे दिमाग में, अगर इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जब मौत के बाद अल्लाह के पास जाएंगे तो क्या कहेंगे? अल्लाह ताला कहेंगे वैसे कि वैसे दिमाग वापस ले आए। हाँ, मैं आपको बताती हूँ ये बात मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि पूरी जिंदगी में बमुश्किल हम अपना 5% से ज्यादा 25% तक दिमाग इस्तेमाल करते हैं। क्या आप जानते हैं ये बात? तो 100 में से अगर 25% चले, जिसने ज्यादा इस्तेमाल कर लिया, जिसने बहुत इस्तेमाल कर लिया, बहुत पढ़ लिया, उसने 25% कर लिया, तो बाकी 75% तो हम खाली ले जाते हैं अल्लाह के पास। तो तकरीबन खाली है ना, पोटेंशियल के एतबार से ये बात आपको बताई जा रही है। और ये बात कभी मत सोचें, अपने बड़ों को भी बताएं। हम कहते हैं मेरी उम्र बड़ी हो गई है, मैं अब याद नहीं कर सकता, मैं पढ़ नहीं सकता। ऐसा नहीं है। जब हम 60 साल के हो जाएंगे, 60 इयर्स के, तो भी दिमाग के सिर्फ 3% खुली है, उस वक्त तक मर चुके होंगे, बाकी मौजूद हैं बिलियंस। तो बात यह है कि हम खुद हार मान जाते हैं कि नहीं अब हम थक गए हैं, अब हमने बहुत कर लिया, हम सोचने लगते हैं कि हम बूढ़े हो गए, हम पढ़ नहीं सकते। अगर ऐसा होता तो अल्लाह ताला कह देते कि बस माँ की गोद में और इस एज तक इल्म हासिल करो, जबकि ये कहा गया है कि माँ की गोद से कब्र में जाने तक इल्म हासिल करो। इसका मतलब है सलाहियत मौजूद रहती है। अगर आप बड़ी उम्र के हैं तब भी शैतान को भटकाने मत दें। शैतान भटकाएगा कि अब आपसे नहीं होगा, अब तो आप बड़ी उम्र में पहुंच गए, ऐसा नहीं होता। याद रखिए आपका 97% दिमाग अभी बाकी है। जो इस एज के लोग हैं उनके लिए ये बात है। तो ये कोर्स बराबर फायदेमंद है उन लोगों के लिए जो ओल्ड एज, चाहे वो रिटर्न होमवर्क ना करें कोई मसला नहीं, लेकिन उनको ज्वाइन जरूर करना चाहिए क्योंकि वो बहुत सीखेंगे यहाँ से। सो प्लीज आप उनको मोटिवेट कीजिए। वर्जिश आप सब जानते हैं कितनी जरूरी है, दिमाग के लिए भी, मसल्स के, जिस्म के लिए भी ज्यादा जरूरी, ज्यादा उम्र वालों के लिए। जैसे जैसे उम्र ज्यादा होती है डॉक्टर कहते हैं वॉक कंटिन्यू करें, बीपी हाई हो रहा है जरूर रात की वॉक करें सुबह की। इसका मतलब है उन्हें तो ज्यादा जरूरत है, वरना आपके खुलिया मरने लगते हैं। अगर आप एक्सरसाइज में नहीं रहते आपका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता जाम होने लगता है, जैसे कोई मशीन रोक दी जाए ना तो वो स्टॉप हो जाती है, सेम लाइक दैट। सो जब आपने वर्जिश करनी है और दिमाग की करनी है, सो उस दिमाग की वर्जिश के लिए यानी आपको समझना पड़ेगा दिमाग के अंदर की वर्जिश कैसे होगी। आप और करें चीजों पर, अल्लाह की कायनात पर और बहुत सारे उलूम पर। तो सबसे बेहतरीन इल्म क्यों ना दिमाग की वर्जिश हम कुरान के साथ ही करें। टीपीआई को समझें, कोर्स को समझें, अल्लाह के वर्ड्स को समझें, दिमाग भी चलेगा, सोचेंगे, मेहनत करेंगे और दिमाग की एक्सरसाइज भी होगी। इसका मतलब है हमारा दिमाग ज्यादा टाइम तक सेहतमंद रहेगा। सुभान अल्लाह। और जब कुरान के जरिए से वर्जिश होगी तो रहमतें भी हासिल होंगी। अगर आपको मैं अभी कहूँ, आप मुझे कहे, चले मैं अपने ऊपर ले लेती हूँ, मुझे कोई कहे कि आप तुम तो बड़ी कुनसेहन हो, तो डेफिनेटली मैं कभी मानूंगी थोड़ी, क्योंकि नहीं इतनी भी नहीं, मुझे ये चीज समझ आती है, वेरी स्मार्ट, मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मुझे सब समझ आता है, कोई भी नहीं मानेगा। लेकिन जब कुरान पढ़ने की बात है हम कहते हैं नहीं हमें समझ नहीं आता, नहीं हमें तो बिल्कुल समझ नहीं आता। इसका मतलब है आप मान रहे हैं कि आप कुनसेहन है, मैं मान रही हूँ, इसका मतलब है शैतान ये कहता है, क्योंकि शैतान जितना हम पे हमला करता है ना, सबसे ज्यादा शिद्दत से हमला वो तब करता है जब हम कुरान पढ़ने बैठते हैं, क्योंकि उसको पता है अगर ये बंदा यहाँ जुड़ गया
اس کو میں نے ورگلایا نہیں, یہاں سے اٹھایا نہیں قرآن پڑھنے سے, تو یہ اللہ سے جڑ جائے گا اور میرا مشن ناکام ہو جائے گا اس کو جہنم میں لے جانے کا. تو اس وقت شیطان کے حملے ہوں گے, وہ آپ کو کہے گا, آپ کو لیزی کرے گا, اس سے مقابلہ کرنا ہمارا کام. سو جب بھی مشکل خیال آئے اعوذ باللہ پڑھیں اور اپنے کام کو شروع ہو جائے. الحمدللہ ہم کمپلیٹ کر چکے ہیں. یاد رکھیں اب تک چیپٹر 1 اور 2 کے بعد ہم نے 27 لفظ سیکھے ہیں, لیکن مائی ڈیئر ریسپیکٹڈ بردرز اینڈ سسٹرز, ہم نے 27 لفظ نہیں سیکھے بلکہ قرآن کے 8638 لفظ سیکھے ہیں. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ اتنے کم ٹائم میں 2 گھنٹے میں قرآن کے 8638 لفظ سیکھنا واقعی آپ کے لیے خوش نصیبی ہے, تو پلیز اپنے مائک سب لوگ آن کر کے الحمدللہ کہیے, میں سننا چاہتی ہوں. الحمدللہ. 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 جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر. سو یہ بہت بڑی بات ہے. سو ایسا لگتا ہے جب میں نے یہ کورس کیا تھا, میں بھی آپ کی طرح سے نہیں کرنے کے لیے آئی تھی, تو شروع سے تو کسی کو بھی نہیں آتا, سب کو محنت کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے. سو جب میں پہلے آئی تھی, تو جب میں نے یہ سیکھا تو مجھے لگا اس سے پہلے کی زندگی میں تو میں کچھ تھی نہیں, اب تو میں خود اپنے آپ کو اسپیشل فیل کرنے لگی جب میں نے اس کو سیکھا. سو آپ کو بھی اسپیشل فیل ہو رہا ہوگا. تو ہر ویک آپ تھاؤزینڈز میں ورڈ سیکھیں گے, ہنڈریڈز میں ورڈ سیکھیں گے, سبحان اللہ, انشاءاللہ تعالیٰ. سو انشاءاللہ ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم نے 78,000 کو ٹچ کرنا ہے, اور اگر اس اسپیڈ سے ہم سیکھتے جائیں گے تو کیا مشکل ہے. الحمدللہ. جی فرینڈس, سو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. اللہ کو دعا سب سے زیادہ پسند ہے اپنی عبادتوں میں. تو ہم اللہ کے سامنے دعا کے لیے ہاتھ پھیلا رہے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو. پاک ہے تو اللہ, اور تعریفیں سب اسی اللہ کے لیے ہیں, اور تو پاک ہے ہر برائی, ہر کمی, ہر خامی, ہر نقص سے اے میرے اللہ, اور تیرے ہی لیے تمام تعریفیں اور شکر ہے. اور ہم سب لوگ یہ گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں, اور ہم سب تیرے سامنے اپنے صغیرہ اور کبیرہ تمام معمولی اور بڑے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, جن کو ہم جانتے ہیں اور جن کو ہم نہیں جانتے. ہم سب گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور تجھ سے توبہ کرتے ہیں اور تیری طرف رجوع کرتے ہیں. آمین یا رب العالمین.